नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसे कि आपको पता है कि अल्लाह ताला सूरह बकरा तो मदीना में नाजिल हुई, लेकिन इसके अंदर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को मुखातिब किया। बनी इसराइल यानी हजरत इब्राहिम के दूसरे बेटे इसहाक के बेटे और याकूब की औलाद। तो उनसे अल्लाह ताला ने कहा, किसी का वो चल रहा है, किसी का माइक खुला हुआ है। तो उसमें अल्लाह ताला ने ये बात कही कि तुमने अपने ज़माने में भी बहुत मेरी नाफरमानियां की, और अब जबकि तुमसे अल्लाह ने और तुम्हारे नबियों ने ये वादा लिया था कि जब अल्लाह का आखिरी नबी आएगा तो तुमने उसकी तस्दीक करनी है और उसकी शरीयत को फॉलो करना है, तो तुमने वादा किया और अब तुम उसी की मुखालफत कर रहे हो। अगर तुम अपने रवैये को ठीक नहीं करोगे तो फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें जो एजाज दिया है और जो तुमसे वादा किया है वो सब चीजें खत्म हो जाएंगी, और फिर तुम में से जो नाफरमानी करने वाला है उसको सजा होगी। अब 91 से शुरू कर रहे हैं हम। तो उसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, व इसकीला लहुम आमिनु बिमा अंज़लल्लाहु क़ालू नुमिनु बिमा उन्ज़िला अलैना व यकफ़ुरून बिमा बराअहु व हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा माअहुम कुल फ़लिम तक़्तुलूना अंबिया अल्लाहि मिन क़ब्ल इन कुन्तुम मुमिनीन। और जब इनसे कहा जाता है कि ईमान लेकर आओ उस किताब पर जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की सूरत में तुम पर नाजिल की है, तो ये कहते हैं कि हम ईमान तो लेकर आएंगे उन किताबों पर जो हम पर नाजिल की गई, लेकिन जो हमारे ऊपर नाजिल नहीं की गई वो उसका इनकार करते हैं। यानी उनके अलावा, यानी ये बनी इस्माइल के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान नाजिल हुआ उस पर ये ईमान लाने को बेकार चीज समझते हैं। वो कहते हैं कि हम कुरान पर ईमान नहीं लेकर आएंगे और ना ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर आएंगे, क्योंकि ना तो ये नबी हमारे नबी हैं और ना ही ये किताब हमारी किताब। उनका कहना है कि हम बनी इसराइल पर नाजिल होने वाली किताबों पर ईमान लाएंगे और उनके नबियों पर। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वहुवल हक्को, हालांकि कुरान मजीद एक सच्ची किताब है और कुरान मजीद तस्दीक कर रहा है उन सारी किताबों की जो इनके पास पहले से मौजूद हैं। यानी इनके पास जो इनके नबियों पर किताबें नाजिल हुई, तौरात, ज़बूर, इंजील और वो तमाम सहीफे जो इन पर नाजिल हुए, कुरान मजीद उनमें से किसी का इनकार नहीं कर रहा। कुरान मजीद उन सब की तस्दीक कर रहा है कि वो सारी किताबें अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई हैं। कुल फालिम तख्तुलूना अंबिया अल्लाह मिन कब्ल, अगर तुम इतने ही सिंसियर हो अपने नबियों के साथ और अपनी किताबों के साथ, तो जरा ये तो जवाब दो कि तुम अपने नबियों को कत्ल क्यों करते थे। इससे पहले तुमसे ये वाले जराइम भी सरजद हुए कि तुम अपने नबियों को कत्ल करते थे और उनकी किताबों को तब्दील कर देते थे। अगर तुम इतने ही सच्चे हो तो जरा इसका जवाब। बड़ी तंजिया बात अल्लाह ताला ने कही इन बनी इसराइल से, क्योंकि ये वो लोग थे, ये वो यहूदी थे कि जिन्होंने ये जाना कि अब ये दौर उस आखिरी नबी का आने वाला है जिसके बारे में हमारी किताबों में पेशगोई की गई है, और ये मदीना में आकर आबाद होगा। तो ये यहूदी तकरीबन 200 साल पहले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के 200 साल पहले मदीना में आकर आबाद हो गए थे। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब ये नबी आ गए दुनिया में और वो तालीम इनको दे रहे हैं जो इनकी ख्वाहिशात के खिलाफ है, तो इन्होंने जानबूझकर नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया और इन पर नाजिल होने वाली किताब का भी इनकार किया। आगे 92 नंबर में है, वाइजा जाको मूसा बिल बैयिनाति सुम्मा तखस्तुमुल इजला मिन बादिही व अंतुम जालिमून, तुमसे बड़ा जालिम कौन होगा। ये अब आपने ये वाजे करना है कि यहाँ कुरान मजीद को समझने का
जो तरीका है, जो मैं हमेशा आपको बार बार कहती हूँ कि हर आयत को उसके सियाको सबाक में रख कर मुतय्यन करना होता है कि अल्लाह अगली ताला दफा किस बात कर आपको रहे दो हैं, तीन किस पहले वजह से बात कर रहे हैं, क्या मसला है। अल्लाह ताला ने कहा कि जब मूसा तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से खुली खुली निशानियां लेकर आया, खुले खुले मोजज़ात लेकर आया तुम्हारे पास, उसने अल्लाह की तरफ से ऐसे कमाल के मोजज़ात तुमको दिखाए कि तुमको लाठी भी दी, यद बैजा भी दिया। यद बैजा का मतलब होता है सफेद हाथ। अरबी जबान में बैस का मतलब होता है सफेद, ठीक है। बैस का मतलब होता है सफेद, और यदे बैजा सफेद हाथ, वो जिस मैंने आपको कहा कि उनका दूसरा मोजज़ा था कि वो अपना हाथ अपनी बगल में डालकर निकालते तो उनका हाथ सूरज की तरह चमकता हुआ निकल। फिर उसके बाद अल्लाह ताला का इतना बड़ा मोजज़ा कि समंदर रेड सी पर उन्होंने अपना असा मारा तो खुश्की का एक बड़ा रास्ता बन गया, जिसमें से वो अपने बनी इसराइल, अपने अपने सारे लोगों के साथ और अपने सारे जानवरों के साथ और हर चीज के साथ उन्होंने रेड सी को बड़े आराम से क्रॉस किया। और उनकी नजरों के सामने जब फिरौन और उसकी फौज पीछे आई तो वो पानी में डूब गए। फिर सहराए सीना के अंदर जाकर अल्लाह ताला ने उनके लिए सुबह शाम गोश्त और अनाज भेजते थे। उसके बाद अल्लाह ताला ने ये 12 कबीले थे तो 12 कबीलों के लिए पानी के 12 चश्मे जारी। एक सहरा के अंदर पानी का इतनी बहुतात में होना भी एक बहुत बड़ा मोजज़ा था। अब इनको अल्लाह ताला ने वहां पे सेटल किया, सहराए सीना के अंदर। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि आओ मेरे पास 30 दिनों के लिए। मैं वजाहत से आपको बता चुकी कि ए मूसा अपने मेन मेन सरदारों को लेकर आओ मेरे पास कोहे तूर पर, मैं तुम्हें तौरात देता हूँ, मैं तुम्हें शरीयत देता हूँ कि तुमने कैसे दिन पर अमल करना। तो क्या हुआ कि तुम चूंकि वक्त से पहले आ गए थे तो तुम्हारी तरबियत के लिए अल्लाह ताला ने 10 दिन और बढ़ा दिए। तो जब 30 दिन पूरे हो गए तो इन्होंने आपस में कहना शुरू किया कि अब मूसा नहीं आएगा, मूसा कहीं मर खप गया। ये रवैया था उनका अपने। हालांकि हजरत हारून को हजरत मूसा वहां छोड़ कर गए थे कि तुम इनको गाइड करना और इनको गुमराह ना होने देना। लेकिन उसके बाद इन्होंने क्या किया, हजरत मूसा को जब कुछ दिन हो गए तो इन्होंने अपने अंदर के एक बंदे जो जादूगर था, उसका नाम था सामरी, उन्होंने सामरी से कहा कि तू हमारे लिए गाय का एक बच्चा बना। इजल का मतलब है गाय का बच्चा, यानी तू एक बछड़ा बना, हम उसकी प्रस्तिश करेंगे, हम उसकी इबादत करेंगे। यानी इतना वाज़े तौर पर खुदा का साथ अपने साथ देखने के बावजूद इन्होंने फिर शिरक करना चाहा। तो सामरी जादूगर ने इनसे इनके मेटल्स, जो तांबा होगा, सोना या जो भी होगा, वो पिघला कर इनके लिए एक बछड़ा बनाया। ओ सॉरी, जी जी, आ जाए आ जाए। वालेकुम अस्सलाम। जी, तो उन्होंने उनके लिए बछड़ा बनाया और इन्होंने बछड़े की इबादत करनी शुरू कर दी। जिना, शराब, मार धाड़, वही वाली अपनी जो गुलामाना जहनीत है उसके मुताबिक इन्होंने ये करना शुरू। फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला को बहुत गुस्सा आया और अल्लाह ताला ने इनके साथ वो मामला किया कि जिन्होंने शिरक किया है, इनके कबीले के ही सरदार जिन्होंने शिरक नहीं किया, इनको कत्ल करें। इतनी बड़ी सजा अल्लाह ताला ने दी। बनी इसराइल की हिस्ट्री पर जब आप गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये ऐसी नाफरमान कौम थी कि ये बड़े बड़े जराइम का इर्तिकाब करती थी और फौरन खुदा का अजाब फिर इन पर नाजिल होता था। ये बार बार देखते थे, बार बार अपनी हिस्ट्री देखते थे, लेकिन अपनी फितरत को तब्दील करने के लिए ये तैयार नहीं। तो ये बार बार इनके ऊपर खुदा के अजाब का कोड़ा बरसता था और बार बार ये वो फिर अपने साथ जो जुल्म और ज्यादती इन्होंने करनी होती थी वो उसको बार बार रिपीट करते थे।
उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि उस वक्त को याद करो जब हमने तुमसे वादा लिया और तुम्हारे ऊपर कोहे तूर को उठाकर तुम्हारे ऊपर शामियाने की तरह तान दिया। अल्लाह ताला ने बुलाया था, हजरत मूसा से कहा था कि इन 12 कबीले के सरदारों को लेकर मेरे पास आओ और मैं फिर इनको शरीयत देते हुए इनसे वादा करूंगा। तो चूंकि इनकी हिस्ट्री एक नाफरमान कौम की थी, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उस मौका पर जो लोग मौजूद थे, मैंने उनके ऊपर कोहे तूर को उठाकर ऐसे तान दिया कि जैसे कोई शामियाना होता है, और वो लरजने और कांपने लग गए कि हमें कहीं यहाँ पीस ना दिया जाए। तो अल्लाह ने उनके ऊपर अपने जलाल और अपने रूब का साया करते हुए इनसे कहा कि अब मैं तुमको ये शरीयत दे रहा हूं, तो इनके बारे में अब तुम कोई खिलावर्जी ना करना। हमने उनसे कहा, खुजू मा आतैनकुम बिकुव्वतिन वस्माउ, पकड़ो इस शरीयत को जो हम तुमको दे रहे हैं बड़ी मजबूती के साथ, और हमारी बात को सुनो। ठीक है। कालू समीना व असैना, उन्होंने कहा, हाँ अल्लाह ताला हमने सुना, हाँ अल्लाह ताला हमने मूसा की बात को सुना, आपकी बात को सुना, मगर अमली तौर पर उन्होंने नाफरमानी की। यानी गोया वो जब अल्लाह ताला से मिसाक ले रहे थे, सुन रहे थे, तो उसके बाद इनको कहना चाहिए था समीना व अताना, ए अल्लाह हमने सुना और हमने अतात की, मगर प्रैक्टिकली वो सुन भी लेते थे तो उसकी नाफरमानी अपने अमल से जाहिर करते थे कि हमने नाफरमानी की। असा का असैना का मतलब है हमने नाफरमानी की। व उश्रिबू फी कुलूबिहिमुल इजला बिकुफ्रिहिम, और इनके दिलों के अंदर उस बछड़े की मोहब्बत रच बस गई थी, इस वजह से कि वो कुफ्र करते। शैतान ने उनके दिलों को सिया कर दिया था और हर बुरा अमल इन्हें अच्छा लगता। तो इनके दिलों के अंदर बछड़े की मोहब्बत अल्लाह के मुकाबले में बछड़े की मोहब्बत रच बस गई थी, और ये इनके बुरे अमाल की वजह से हुआ। कुल बेसमा या मरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मोमिनीन, मोहम्मद जरा इनसे कह दो ये बात, कितना ही बुरा हुक्म है जो तुम्हारा ईमान तुमको देता है। अगर तुम सच्चे हो तो जरा गौर करो, अपने दिल के जंग को दूर करके देखो कि तुम्हारा, अगर तुम ईमान लेकर आए हो अल्लाह पर, तो तुम्हारा जो ईमान है वो तुम्हें किस किस रास्ते पर गुमराह करता है। और तुम बनी इसराइल के लोग ये कहते हो कि हम नबियों का खून है, हम नबियों की औलाद हैं और जन्नत तो सिर्फ हमारे लिए है। तो कहो कि अगर अल्लाह ने जन्नत और अपनी हमेशा की नेमतें तुमको देनी है, तो फिर जरा मौत की तमन्ना तो करो। अगर तुम्हारे अमाल इतने शानदार हैं कि तुम ये समझते हो कि तुम्हारे मरने की देर है, रहमत के फरिश्ते तुम्हारा इस्तकबाल करने के लिए तैयार हैं और आलिशान नेमतें तुम्हारा इंतजार कर रही हैं, तो फिर जरा मौत की तमन्ना तो करो। अल्लाह से कहो कि अल्लाह जरा हमें मौत दे। अगर तुम सच्चे हो तो तुम कभी भी, तुम्हारा जो अमल, तुम्हारा जो रवैया है, तुम मौत की तमन्ना कभी नहीं करोगे। और इस वजह से इसकी रीजन ये है कि तुम्हारे हाथों ने जो कमाई करके आगे भेजी है, जो करतूत तुम्हारे इस दुनिया के अंदर रहे, तुम्हें पता है, तुम उसको जानते हो, इसलिए तुम कभी मरने की तमन्ना नहीं करोगे। और अल्लाह ताला जो है वो दुनिया में जुल्म करने वालों के एक एक चीज से वाकिफ है। अल्लाह ताला कहते हैं, वला ताजिदन्नहुम अहरसन्ना से अला हयात, ए लोगो तुम इन यहूदियों को जिंदगी का सबसे ज्यादा हरीस पाओगे। वो चाहेंगे कि हम वो कभी ना मरें, क्योंकि उनको पता है कि उन्होंने किस तरह के अमाल करके भेजे हैं। उन्होंने हमेशा जमीन के ऊपर खुदा के दीन की रुसवाई की है, ये कभी मरने की तमन्ना नहीं करेंगे। वमिनल्लज़ीना अशरकू, ये मुराद है कि मक्का के जो लोग शिर्क करने वाले हैं, बुतों की इबादत करने वाले हैं, उनको पता है कि हम शिर्क करने वाले हैं, मगर ये यहूदी उनसे भी ज्यादा जिंदगी के हरीस हैं, ये कभी भी मरना नहीं चाहते। मिनल्लज़ीना अशरकू का मतलब है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम के वो लोग जो मक्का में आबाद हैं और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लेकर आए,
اور جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں یہ بنی اسرائیل کے لوگ ان سے بھی زیادہ زندگی کے حریص ہیں۔ جب میں بنی اسرائیل کا لفظ استعمال کروں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ یہودی جو مدینہ میں آ کر آباد ہوئے تھے اور جنہیں اللہ تعالیٰ ان کو جو نام دیتے ہیں پکار کر، وہ منافقین کا نام ان کی میجورٹی کو دیتے ہیں۔ تو آگے آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یود احدہم لو یعمر الف سنہ، ان میں سے ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ کاش اس کو 1000 سال کی زندگی دی جائے۔ ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے لو یعمر الف سنہ، کاش ہمیں 1000 سال کی زندگی دی جائے، حالانکہ یہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچیں گے چاہے انہیں کتنی بھی عمر دے دی جائے۔ جب خدا کے سامنے جائیں گے تو خدا کے عذاب سے یہ ہرگز نہیں بچیں گے، کتنی بھی لمبی زندگی پالیں۔ یہ جب جائیں گے اس دنیا کے اندر سے تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکنجہ ان کی گردنوں میں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان کے ہر عمل کو دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے ایک ایک عمل کو دیکھ رہے ہیں۔ کل من کان عدوا لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک باذن اللہ مصدقا لما بین یدیہ وہدی وبشری للمؤمنین۔ 97 نمبر آیت میں ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب کل کا لفظ آتا ہے تو موسٹلی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کرنے کے لیے آتا ہے۔ اب ان کی ایک روش یہ سامنے آئی کہ یہ حضرت جبرائیل کے بھی دشمن بن گئے۔ جبرائیل وہ فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا پیغام دنیا میں اس کے نبیوں تک پہنچاتے تھے، تو اب جبرائیل کو یہ برا کہنے لگ گئے، گالی گلوچ دینے لگ گئے کہ یہ کیوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ جبرائیل کے بھی دشمن ہو گئے کہ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ، کہ جبرائیل اے محمد تیرے دل پر قرآن اتارتے ہیں اللہ کے حکم سے، اور قرآن مجید ان ساری آسمانی کتابوں کو سچا کہتا ہے، اور قرآن مجید ہدایت اور خوشخبری ہے اللہ کے مومن بندوں کے لیے۔ من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ وجبرائیل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین، کہہ دو کہ کون ہے جو اللہ کا دشمن ہے۔ اللہ کے فرشتوں، اللہ کے رسولوں، جبرائیل، میکال، ہر ایک کا دشمن ہو تو اللہ بھی پھر وہ بھی، اللہ بھی ان لوگوں کا نافرمانوں کا دشمن ہے جو اللہ، فرشتوں، رسولوں، جبرائیل اور میکائیل کا دشمن ہے، اللہ پھر اس کو سزا دے۔ تو یہ سارا لگاتار بیان بنی اسرائیل کو بتانے کا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ جب اچھے خاصے ہم دنیا میں ہیں، ہمارے پاس تورات ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اور نبی کیوں بھیجا اور قرآن کو کیوں نازل کیا؟ تو یہ ان کی دشمنی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو سورہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ یہ بیان کریں گے کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے معزول کر دیا ہے۔ بنی اسرائیل ہم سے پہلے، بنی اسماعیل سے پہلے بنی اسرائیل دنیا میں امامت کا فریضہ اللہ نے ان کے سپرد کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہاری ان کرتوتوں کی وجہ سے میں تم کو معزول کرتا ہوں، اور اے مسلمانوں، اے بنی اسماعیل کے لوگوں، اے مسلمانوں، اب تمہیں اس کی جگہ فائز کیا جا رہا ہے، اور تم نے وہ کام نہیں کرنے جو انہوں نے کیے۔ میں یہ ہسٹری آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ جو کام انہوں نے کیے وہ اگر تم سمجھتے ہو کہ تم دنیا والوں پر قیامت تک امامت کا فرض ادا کرو تو تم نے وہ کام نہیں کرنے جو بنی اسرائیل نے۔ اب انہوں نے کیا کیا؟ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پر اپنے واضح احکامات کو نازل کیا، اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کا انکار تو صرف نافرمان لوگ ہی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں قدم قدم پر ہے، کہاں کہاں اللہ کا انکار کرو گے، کہاں کہاں۔ اپنی آنکھیں کھولو، اپنے دماغ کو کھولو، اور یہ دیکھو کہ اس پروردگار کے وجود کی گواہی پتا پتا، کریا کریا، پھول پھول دے رہا ہے۔ اور ان کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب جب یہ کسی وعدے کو کرتے ہیں تو ان میں سے ایک گروہ اس وعدے کو توڑ دیتا ہے،
और इनकी अक्सरियत ईमान नहीं लेकर आती। ये इशारा इस बात की तरफ है कि इनके नबियों ने इनसे वादा किया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन की हैसियत से दुनिया में आएंगे, तो तुमने उन पर ईमान लेकर आना है और उनको फॉलो करना है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत ही एक मुकम्मल आखिरी शरीयत होगी जिसको तुमने फॉलो करना है। मगर तुम्हारी फितरत और तुम्हारी सरकशी ये है कि तुम जब जब कोई वादा करते हो तो तुम्हारा एक गिरोह उस वादे को उठाकर पीठ पीछे फेंक देता है, और इनकी तो अक्सरियत ईमान लाना ही नहीं चाहती। ला युमिनून जो है वो इरादा फेल के मानों में है कि दर हकीकत ये तो ईमान लाना ही नहीं चाहते। और जिनके पास आज एक रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में आ गया जो सच्चा कहता है उनकी सारी किताबों को, तो इनका एक ग्रोह ने उन किताबों को उठाकर पीठ पीछे फेंक दिया, गोया कि इनको पता ही नहीं। यानी इनको पता नहीं कि इनके दरमियान हजरत याकूब से लेकर हजरत ईसा तक इतने नबी आए, इतने किताबें और सहीफे आए कि एक नबी के जाने से पहले दूसरा नबी दुनिया में मौजूद होता था। नबियों की एक कड़ी इनके अंदर थी, लेकिन तब उसके बावजूद ये अल्लाह के अहकामात को नजरअंदाज करते थे और उठा पीछे फेंकते थे। और इन्होंने पैरवी की उन तमाम चीजों की जो शैतान हजरत सुलेमान के दौर में पढ़ा करते थे। अब ये इनकी एक और नेचर की तरफ इशारा कि ये जादू का इल्म सीखते थे जब ये बाबुल और नैनवा के इलाकों में रहते थे और ये गुलामी की जिंदगी बसर करते थे, तो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर हारूत और मारूत को नाजिल किया कि वो एक नूरानी इल्म इनको पढ़ के सुनाए ताकि ये अपने ऊपर इन असरात को दूर करें और गुलामी से निकले। मगर इनकी दिलचस्पी सिर्फ शैतानी जादू सीखने तक थी, और ये नाम लेते हैं कि हम तो सुलेमान की बादशाहत के दौर में हम जादू करते थे। और उनका इल्जाम ये है कि हजरत सुलेमान भी जादू करते थे। उनका ये इल्जाम है। अल्लाह ताला अपने नबियों पर इस तरह का कोई इल्जाम बर्दाश्त नहीं करते। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वमा कफरा सुलेमान, सुलेमान ने कभी कुफर नहीं किया। यानी ये जो जादू के पीछे लोग पड़ जाते हैं और अपनी जिंदगियां भी बर्बाद करते हैं, लोगों की जिंदगियां भी बर्बाद करते हैं, ये एक नहुसत है। जादू एक नहुसत है। और आप ये देखें कि जो लोग जादू किसी को करके देते हैं या लोग करते हैं, उनके चेहरों के ऊपर नहुसत होती है। उनके चेहरों पर देखिए, ये जो आप गौर करें कि जब आप कोई सोच रखते हैं या आपके अमाल बहुत अच्छे होते हैं, आपके चेहरे पर नूर होता है। ठीक है, जरूरी नहीं इसमें होता कि किसी बंदे का रंग बहुत गोरा है। वो एक हुस्न और वो जो एक नूर होता है कि जब आप ये कहते हैं कि मैंने बुराई नहीं करनी, मैंने तो सीधे रास्ते पर चलना, और आप चलते हैं, आप चलते हैं सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह से माफिया मांगते हैं, अल्लाह से बुरी चीजों के असरात से बचते हैं, तो आपके चेहरे पर नूर होता है नमाज का। और जो लोग सारी जिंदगी इसमें पड़े रहते हैं कि बहन से हसद है तो बहन के खिलाफ जादू ढूंढते रहते हैं, भाई से इख्तलाफ है तो भाई को बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं, रिश्तेदारों में दोस्तों में जिसके लिए भी हसद पैदा हुआ उसके हालात को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि कुफ्र है, जादू कुफ्र है। और जो सुलेमान थे उन्होंने तो कभी कुफ्र नहीं किया। हजरत सुलेमान को अल्लाह ताला ने इतने ये नायाब मोजज़ात दिए थे, जब इसका जिक्र आएगा तो हम पढ़ेंगे। वो सुलेमान जो है वो बादशाह थे, हजरत दाऊद के बेटे थे और सुलेमान थे, और अल्लाह ताला ने इनको बेतहाशा मोजज़ात दिए थे। ये जानवरों की आवाजें सुनते थे, परिंदों की बोली बोल सकते थे, और कमाल की हद तो ये है कि एक दफा चींटी ने कहा कि चलो चलो अपने बिलों में घुस जाते हैं, सुलेमान के लश्कर हमें रोन ना डालें। तो हजरत सुलेमान ने उसकी बात को भी सुन लिया। इतना खुदा ने वादा हुआ था कि वो चींटियों की बातें भी सुन लेते थे। और हजरत सुलेमान
इस अतात पर मुस्कुरा पड़े और उन्होंने कहा, रब्बे औज़ेनी अन अशकुर नेमतकल्लती अन अमता अलैया व अला वालिदैया। अल्लाह ताला मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ और मुझे इस बात की तौफीक अता फरमा कि मैं तेरा शुक्रिया अदा करूँ और तूने जो एहसान मेरे माँ बाप पर किया उसका भी शुक्रिया अदा करूँ। तो इतने अल्लाह ताला ने कहा कि सुलेमान ने कभी भी कुफ्र नहीं किया था, वलाकिन्न शयातीना कफरू युअल्लिमून अन्नास अस्सिहरा। अच्छा जी, कुरान मजीद के अंदर शैतान का लफ्ज़ जो आता है, तो हमारा तसव्वुर होता है कि शयातीन से मुराद जिन हैं। नहीं, शैतान का मतलब होता है सरकश मखलूक। ये लफ्ज़ हर उस इंसान के लिए भी इस्तेमाल होता है, जो शैतानी अमल करता है। जो लोगों को तबाह करने की कोशिश करता है, लोगों के लिए बुरा करता है ज़मीन के अंदर, अल्लाह ताला ने उनको भी शयातीन कहा है। और यहाँ शयातीन का जो लफ्ज़ है, ये इन्हीं यहूदी लोगों के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो लोगों को जादू सिखाते थे। ये शयातीन का लफ्ज़ जिन्नों के लिए नहीं है, ये लफ्ज़ उन यहूदी सरकश लोगों के लिए है, जो इनकार करते थे और लोगों को जादू सिखाते और जादू सिखाते थे। और अल्लाह ने तो हारूत और मारूत पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो जादू सिखाने आए थे। अल्लाह ताला ने कहा कि हारूत और मारूत जादू सिखाने नहीं आए थे, इनको नौरानी इल्म सिखाने आए थे, ताकि वो इसके ज़रिए जो है वो अपने आप को बचा सकें। लेकिन इन्होंने क्या किया, इतनी बदइखलाक ये कौम है कि ये जादू को सीखते थे और क्या करते थे कि जब इनको दूसरों की बीवियां पसंद आ जाती थी, तो वो अपने जादू के ज़रिए कोशिश करते थे कि मियाँ बीवी के अंदर जुदाई पैदा करें। इतने घटिया ज़हन के थे कि वो जादू को सीखते थे और जादू के अमल को सीखने के बाद इनकी कोशिश होती थी कि युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही। वो तफ़रका पैदा करना चाहते थे आदमी और उसकी बीवी के दरमियान। ये उनका मकसद था कि मियाँ बीवी में जुदाई पैदा हो जाए और फिर हम उसकी बीवी से शादी कर लें। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने इनके पास हारूत और मारूत 2 फरिश्तों को नाज़िल किया, जो इनको इल्म सिखाने आए थे, नूरानी इल्म सिखाने आए थे, ताकि इस तरह के बुरे असर से ये निकल सके बनी इसराइल के लोग। तो हारूत और मारूत दोनों ये बात कहते थे कि बस हम तो एक आज़माइश हैं। तुम्हारे लिए हमारे इल्म को अपनी बेहतरी के लिए इस्तेमाल करना, तो तुम कोई कुफ़र ना करना। ये हारूत और मारूत सिखाते थे। अच्छा, हमारे कुछ मुफस्सिरीन ने ये बात लिखी है कि हारूत और मारूत जो हैं वो लोगों को जादू सिखाते थे और फिर उनको सज़ा ये दी गई कि उनको कुएं में लटका दिया गया। ये सारी गलत और ज़ईफ़ रवायतें हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं। इन फरिश्तों को अल्लाह ने नाज़िल किया था और फरिश्ते कभी भी अल्लाह के हुक्म के खिलाफ नहीं जाते। अल्लाह ताला ने उनसे कहा था कि जाओ, जाकर बनी इसराइल के लोगों को वो नूरानी इल्म अता करो, ताकि वो जादू के इन असरात से अपने आप का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। अभी आप ये जब आयत सुन रहे हैं तो आपके ज़हन में लाज़मी ये सवाल होगा कि अल्लाह ताला जो है वो क्यों असर करता है जादू लोगों पर? क्यों उसका इफ़ेक्ट होता है लोगों पर? तो अल्लाह ताला ने एक मोमिन को बहादुर करने के लिए, उसके दिल को बड़ा करने के लिए, मज़बूत करने के लिए अल्लाह ताला ने ये बात कही कि वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। हालाँकि कोई भी अल्लाह की इजाज़त के बगैर किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकता, ठीक है? चाहे कोई किसी का बुरा कितना भी चाहे, अल्लाह की इजाज़त के बगैर कोई किसी का बुरा नहीं चाह सकता। और मोमिनों के बारे में आता है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि इन चीज़ों नज़र भी लगती है, नज़र भी बरहक है। इन सारी चीज़ों से बचने के लिए बस एक ही तरीका है, बावुज़ू रहें,
اللہ का जिक्र करते रहें। जब आप किसी ऐसी जगह पे जाएं जहां आपको महसूस हो कि कोई मेरा बुरा चाहने वाला है, तो सूरह फलक, सूरह नास और आयतल कुर्सी आपकी हिफाजत, आपको किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो अल्लाह ताला कोई इस तरह कोशिश कर, जालिम इंसान, तो वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते जब तक स्टार्ट हो गया। कनेक्शन कनेक्शन जो है ना वो टूट गया था। अब हम दोबारा उस पे आते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये इतने बुरे लोग थे कि ये लोगों को नुकसान पहुंचाने वाला इल्म सीखते थे और लोगों को नफा पहुंचाने वाला इल्म नहीं सीखते थे। लगता है नेट में कोई खराबी चल रही है, आवाज नहीं आ रही। ज़लील और रुस्वा होगा। दुनिया की जिंदगी में भी ऐसे इंसान को कोई खुशी नहीं मिलेगी। आप देखें कि ऐसे बंदे जो करते हैं, उनकी जिंदगी के अंदर नहुसत के साए होते हैं, नहुसत के साए होते हैं, उनको इत्मीनान नहीं होता, ज़हनी और कल्बी इत्मीनान। नेट का कोई प्रॉब्लम चल रहा है कॉकटूब के साथ। जी बार बार पता नहीं आज क्या मसला हो रहा है, अल्लाह करे। अच्छा जी, उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि वलो अन्नहुम आमनू वत्तकू लमसूबतुम मिन इंदिल्लाहि खैर, काश ये लोग ईमान ले आते, परहेजगारी इख्तियार करते, तो अल्लाह का पक्का वादा था कि इनकी आखिरत बहुत जबरदस्त थी। काश इनको इस बात का इल्म हो। ए मुसलमानों, ईमान और तकवा इख्तियार करो तो अल्लाह के यहाँ जो सिला इन्हें मिलता है उससे कहीं बेहतर था। ये काश समझते। इन फितनों से बचने के लिए ए मुसलमानों, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैठा करो, क्योंकि इन इनकार करने वालों के लिए बड़ा ही दर्दनाक अजाब है। इससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी महफिल में कोई हिदायत की बात कहते हैं, तो ये काफिर और मुशरिकीन नहीं चाहते ए मुसलमानों के तुम्हें अल्लाह की तरफ से नहीं। मैंने एक आयत को छोड़ दिया। अगली आयत है 104 नंबर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ। ए मोमिनो, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाया करो तो तुम अपनी तरफ मतवज्जे करने के लिए, अपना कोई सवाल करने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा करो राइना, ना कहा करो रायना। रायना का जो अरबी जबान में मतलब है वो ये है कि हमारी बात को सुनिए, हमारी तरफ देखिए। ठीक है ना, बिल्कुल जैसे आजकल हम एक्सक्यूज मी कहते हैं या कहते हैं प्लीज मेरी बात सुनिए। तो उस जमाने में
جو لوگ تھے وہ لفظ استعمال کرتے تھے رائنا. اب یہ جو بدبخت منافقین تھے یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل میں جب بیٹھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے کے لیے اور آپ کی توہین کرنے کے لیے وہ کہتے تھے، رائنا کا لفظ بولنا ہوتا تھا نا، وہ کہتے تھے رائنا، یعنی این کے بعد یہ لگاتے تھے رائنا. اب رائنا کا تو مطلب ہے کہ آپ ہماری طرف دیکھیے، لیکن رائنا کا مطلب ہوتا ہے اے ہمارے گڈریا، اے ہمارے. اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی توہین اور مذاق برداشت نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے یہ بات کہہ دی کہ تم ایسے لفظ کا استعمال ہی چھوڑ دو جس میں نبی کی توہین کا کوئی امکان پیدا ہو. لہٰذا تم رائنا کہنا ہی چھوڑ دو. رائنا کا مطلب جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رائنا کا مطلب ہے ہماری طرف دیکھیے، لیکن منافقین کہتے تھے رائنا، اے ہمارے چرواہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے مسلمانوں لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا، تم رائنا کا لفظ ہی ختم کر دو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مخاطب کرنا ہو تو تم کہا کرو انظرنا، تم کہا کرو انظرنا، ہماری طرف دیکھیے. رائنا نہ کہا کرو، انظرنا کہا کرو، واسمعوا، اور جب اللہ کے نبی بات کر رہے ہوں تو ان کی بات کو غور سے سنو، بار بار ان کو پریشان نہ کیا کرو. وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور یہ جو کافر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے توہین امیز لہجے میں بات کرتے ہیں، ان کے لیے بڑا ہی خوفناک عذاب اللہ نے دنیا میں بھی تیار کر رکھا ہے اور آخرت میں. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس بات کو یاد رکھو کہ ان کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے، اہل کتاب ہوں یا مشرکین. اہل کتاب یہ دونوں گروہ ہیں، اہل کتاب بنی اسرائیل کے لوگ ہیں اور مشرکین مکہ میں شرک کرنے والے. قرآن مجید جب الفاظ کو استعمال کرتا ہے تو اس میں پتہ ہوتا ہے کہ یہ لفظ کس کے لیے ہے اور یہ لفظ کس کے لیے ہے. قرآن مجید نے اہل کتاب کا لفظ عام لوگوں کے لیے نہیں استعمال کیا اور مشرکین کا لفظ بھی عام لوگوں کے لیے استعمال نہیں کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت مدینہ میں یہ منافقین یعنی بنی اسرائیل کے یہودی کرتے تھے، اور مکہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم قریش کے لوگ جو 360 بتوں کی عبادت کرتے تھے، قرآن مجید نے مشرکین کا لفظ ان کے لیے استعمال کیا. یہ الفاظ کا جو استعمال ہے یہ جنرل نہیں ہے کہ آپ ہر ایک کے بارے میں کہیں، ایسی بات نہیں ہے. ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ یہاں اللہ تعالیٰ اس لفظ کو کس کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اہل کتاب میں سے جو لوگ انکار کر رہے ہیں اور مکہ کے جو مشرکین ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں مسلمانوں کہ تمہارے اوپر تمہارے رب کی طرف سے کوئی خیر و برکت نازل، وہ نہیں چاہتے. اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کو خاص کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اے مومنو تمہارے لیے اپنی رحمتیں نازل کرنے کا ارادہ کیا ہے، وہ تم پر اپنی رحمتیں نازل کرے گا. اور اللہ تعالیٰ تو انتہائی فضل کرنے والے اور بہت زیادہ عظمت والے ہیں. اللہ تعالیٰ انتہائی عظیم ہے، ان کی عظمت کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے. اب انہوں نے ایک اور سوال کیا، پلیز اپنے قرآن پر اپنی کتابوں پر چھوٹا چھوٹا ضرور لکھ لیا کریں. زندگی میں جب بھی آپ پڑھیں گے آیتوں کا کنیکشن آپ کو سمجھ آئے گا. جب آپ آیتوں کا کنیکشن نہیں سمجھتے تو میں اپنے تجربات کی بات بتاتی ہوں کہ جب میں نے قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھا تھا تو مجھے اس وجہ سے سمجھ نہیں آتا تھا کہ ابھی اللہ میاں کچھ اور کہہ رہے ہیں، ایک سیکنڈ میں کچھ اور کہہ رہے ہیں، یہ کیسا کلام ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ایسی توفیق عطا فرمائی تو اب قرآن مجید ایسے ہی بالکل لگتا ہے کہ جیسے ایک دھاگے میں پروئے ہوئے موتی جن کا جو ایک موتی دوسرے موتی سے جڑا ہوتا ہے. تو اب ان کا یہ سوال پیدا ہوا منافقین یعنی بنی اسرائیل کے لوگوں کے کہ جب اللہ نے تورات کو نازل کیا ہوا ہے، تورات کے اندر اللہ تعالیٰ کی
शरीयत और अहकामात हैं, तो फिर कुरान को नाजिल करने की क्या जरूरत? ठीक है, उन्होंने एक और नया सवाल पैदा किया। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि नई किताब में अल्लाह ताला बाज अहकामात को बदलना चाहते थे, और हम जब किसी आयत को कैंसिल करते हैं या मिटा देते हैं तो हम उसकी जगह उससे बेहतर हुक्म लेकर आते हैं, या फिर उसी तरह का। तो बनी इसराइल की शरीयत के अंदर कुछ सख्तियां थीं, तो अल्लाह ताला ने ये वादा किया था कि तुम्हारी शैतानी नेचर की वजह से कुछ तब्दीलियां तुमने खुद अपने ऊपर लगा ली और कुछ अल्लाह ताला ने तुम पर लगा ली। यानी जैसे उनके लिए ये था, उन्होंने ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे और ऊंट की हर चीज को अल्लाह ने उनके ऊपर हराम कर दिया। रमजान के जो रोजे हैं वो हमारे लिए तो बहुत छोटे हैं, मगर उनके लिए 24 घंटे का रोजा। हमारी उनकी शरीयत में पूरे रोजों के महीने में वो अपनी बीवियों के पास नहीं जा सकते थे रात को। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इजाजत दे दी कि तुम रोजे की हालत में रोजा खोल के अपनी बीवियों के पास जा सकते हो। ये चंद मिसालें मैंने आपको दी। तो अल्लाह ताला से जब इन्होंने कहा कि तौरात तो मौजूद थी, फिर कुरान के आने का क्या मकसद? तो अल्लाह कहते हैं कि मैं जब किसी आयत का हुक्म कैंसिल करता हूँ या मैं उसको मिटा देता हूँ तो मैं उसकी जगह उससे बेहतर हुक्म लेकर आता हूँ, और या फिर उसी तरह। तो इसी वजह से इन सारे अहले किताब को कहा गया था कि जब अल्लाह का नबी आएगा आखिरी, तो अल्लाह ताला तुम्हारे दीन और शरीयत के जो मामलात सख्त हैं, अल्लाह ताला उन सब को आसान कर देगा। तो यही बात अल्लाह ने यही कही कि कुरान मजीद को नाजिल करने का यही मकसद है। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है? अला कुल्ले शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। क्या तुम नहीं जानते? अल्लाह ताला के लिए ही बादशाहत है सातों जमीनों सातों आसमानों की, और पूरी कायनात में अल्लाह के सिवा तुम्हारा ना कोई दोस्त है और ना ही कोई मदद करने वाला। पूरी कायनात को छान कर देख लो, 7 आसमान और 7 जमीनें, तुम तो इस छोटी सी दुनिया में रहते हो जो रेगिस्तान के एक जर्रे के बराबर भी नहीं। अल्लाह ताला की कायनात के अंदर अभी तो इस कायनात को हम डिस्कवर नहीं कर सके। इस कायनात को, पूरी कायनात, ये जमीन जिस पर हम रहते हैं, इसके 2/3 हिस्से को भी अभी हम नहीं पहुंच सके। और इस आसमान के अंदर जो जो कुछ है अभी तो हमने उसको नहीं पाया। तो अल्लाह की बादशाहत का क्या अंदाजा तुम कर सकते हो? और पूरी कायनात के अंदर अल्लाह के सिवा ना तुम्हारा कोई मददगार है और ना ही तुम्हारा कोई गम गुसार है। अम तुरीदून अन तस्अलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन कब्ल, 108 नंबर आयत पर है कि अल्लाह ताला ये कहते हैं, अब ये बन इस्माइल से बात कही जा रही है कि ए मुसलमानों, तुम अपने रसूल से इस तरह के सवाल करना चाहते हो जिस तरह के सवाल मूसा से किए गए इससे पहले। ठीक है, मूसा से तरह तरह की डिमांड्स उन्होंने की, सिर्फ ब्रिज करने के लिए और तंग करने के लिए। तो ऐ मुसलमानों, तुम अपने रसूल को इस मुश्किल में न डालना। जो कोई ईमान के बदले में कुफ्र को कबूल करेगा तो जान लो कि वो इंसान बड़ी दूर की गुमराही में पड़ेगा। वद्दा कसीरु मिन अहलिल किताबे लो युरद्दूनकुम मिन बाद ईमानिकुम कुफ्फारा। अहले किताब की अक्सरियत तो ये चाहती है कि मुसलमानों, तुमने जो ईमान कबूल किया है तो तुम ईमान को छोड़कर दोबारा कुफ्र का रास्ता इख्तियार। इनके दिलों के अंदर हसद है। इसका जिक्र है बनी इसराइल का। इनके दिलों में हसद है। किस चीज का हसद है? इस चीज का हसद है कि अल्लाह ने अपना आखिरी नबी बनी इस्माइल में से क्यों भेजा। और कुरान के अंदर अल्लाह ताला हमारे सारे पोल खोल रहा है। इनके दिलों में ये हसद है, हालांकि इनके ऊपर अल्लाह ताला ने हक को वाजे कर दिया। ए मुसलमानों, इनको नजरअंदाज करो, इनकी बातों के पीछे ना लगो, चशमपोशी करो इनकी हरकतों पर, यहाँ तक कि अल्लाह ताला इनके मामले में अपना हुक्म नाजिल कर दे। बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है।
नमाज का एहतमाम करो, ज़कात दो। नमाज का एहतमाम करो, ये नहीं है कि हुआ टाइम, जल्दी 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 सजदा रुकू किया और छोड़कर आ गए। नमाज के अंदर आपके कपड़े साफ होने चाहिए, बेहतरीन जगह का इंतखाब होना चाहिए। अपनी जिंदगी की मसरूफियात में नमाज को तरजीह दो। सबसे पहले नमाज को तरजीह दो, नमाज को समझो कि नमाज क्या चीज़ है। अल्लाह के साथ रिलेशनशिप के लिए नमाज का एहतमाम करो, और सोसाइटी के अंदर बेहतरीन रोल अदा करने के लिए ज़कात दो। और देखो, तुम दुनिया में कोई भी बेहतरीन अमल करोगे, अल्लाह के पास उसका उससे कई गुना बेहतरीन रिजल्ट देखोगे। बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे तमाम अमाल को देखता है। चाहे तुम जमीन में सुरंग खोद लो या आसमान की बुलंदियों तक पहुंच जाओ, अल्लाह की नजरों से तुम नहीं बच सकते। और ये कहते हैं, इनकी एक और बात को देखो कि ये कहते हैं कि जन्नत में सिर्फ या तो यहूदी जाएंगे या नसारा जाएंगे। ठीक है, बनी इसराइल में दो कौमें थी ना, एक यहूदी और एक ईसाई। कुरान मजीद ने इनको नसारा कहा। नसारा किस वजह से कहा? यहूदियों का तो आपको पता है ना कि ये बनी इसराइल के वो लोग थे जिन्होंने हजरत ईसा को नहीं माना, और अपनी दानिश में इन्होंने हजरत ईसा को सलीब दिला दी, और उन्होंने कहा कि ये सच्चा नबी नहीं है। यहूदियों ने किया। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह के रसूल हजरत ईसा को ना तो इन्होंने फांसी दी ना सलीब दी, बल्कि अल्लाह ने उनको अपने पास उठा लिया। और नसारा कौन है? नसारा वो लोग हैं कि जो हजरत ईसा पर ईमान लाने वाले थे और उनका साथ देने वाले थे। और जब हजरत ईसा ने उनसे कहा कि कौन अल्लाह की राह में मेरा मददगार बनेगा, तो इन लोगों ने, चंद लोग थे, बिल्कुल चंद लोग थे, उन्होंने कहा हम मददगार हैं अल्लाह के दीन में आपके। तो उसी वजह से इनका नाम नसारा पड़ा। तो कुरान मजीद, हम लोग तो ईसाई लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुरान मजीद इनके लिए नसारा का लफ्ज बोलता है कि ये नसारा थे जिन्होंने हजरत ईसा के साथ वादा किया कि अल्लाह के दीन में हम आपके मददगार बनेंगे। अब ये दोनों ही मुखालफत करते हैं, दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं। लेकिन आज जब मुसलमान उठ खड़े हुए हैं अल्लाह के दीन के लिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए हैं, अब ये मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि देखो, जन्नत में तो सिर्फ यहूदी या नसारा जाएंगे, जन्नत में तुम लोग नहीं जाओगे, हम जाएंगे, क्योंकि हम नबियों के हैं, हमें फख्र है कि हम बनी इसराइल से हैं, तो तुम तो नहीं जन्नत में जाओगे, हम जाएंगे। ऐसा ही मुबालगा आज हम कर रहे हैं। आज जहां भी बैठे लोग कहते हैं मुसलमान तो पक्के पक्के जन्नती हैं। भाई, वो मुसलमान पक्के पक्के जन्नती हैं जो अल्लाह की रजा के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करते हैं। जो अल्लाह की रजा के खिलाफ चलते हैं वो जन्नती नहीं है, चाहे उनके पास कितनी दौलत, कितना माल, कितना स्टेटस हो। अगर वो अल्लाह के मुताबिक नहीं चलते, बेहतरीन इंसान नहीं बनते, रिश्वत लेते हैं, मिलावट करते हैं, धोखा करते हैं, कत्ल करते हैं, ये सारे के सारे लोग, चाहे इनके नाम मुसलमानों वाले हों, लेकिन ये कभी भी बख्शे नहीं जाएंगे। अल्लाह ताला ने पीछे हमने जो आयत पढ़ी थी उसमें बता दिया था कि कोई मुसलमान हो, यहूदी हो, नसारा हो, साबई हो, जो भी हो, इनमें से जो ईमान लेकर आएगा और बेहतरीन अमाल करेगा, तो दर हकीकत अल्लाह की हमेशा की जिंदगी पाने वाले यही लोग होंगे। अल्लाह ताला ने कहा ये इनके दिल की ख्वाहिशात हैं, इनसे पूछो अगर तुम सच्चे हो तो अपनी तौरात से कोई दलील ले आओ। हमारे पास तौरात और इंजील मौजूद है, खोल के दिखाओ। अल्लाह ने कहीं तुमसे ये वादा लिया है कि तुम अमल नहीं करोगे, शैतानी काम करोगे, तो अल्लाह ताला उसके बावजूद तुमको अपनी अबदी नेमतों में जगह। दिखाओ मैंने कहाँ कहा। हाँ, क्यों नहीं? मेरा वो बंदा जिसने अपने अपने आप को अल्लाह की रजा के लिए झुका लिया, जो बेहतरीन अमाल करने वाला होगा, हाँ, अल्लाह ताला उसके म्यार से कहीं ज्यादा उसको अजर देगा। भला का मतलब होता है हाँ, क्यों नहीं। हाँ, मेरे वो बंदे जो मेरे सामने झुक जाते हैं, जो बेहतरीन अमाल करते हैं, उनके लिए उनके रब के पास बहुत अच्छा अजर है। और क़यामत के दिन ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून,
جب یہ غم قیامت کا جوانوں کو بوڑھا کر دے گا، انسان اپنے وحشی پاگلوں کی طرح گھومتا پھرے گا، اللہ اپنے مومن بندوں کو نہ تو کسی خوف میں مبتلا کریں گے اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کسی غم میں ڈالیں گے۔ یہودی کہتے ہیں کہ نصارہ کی کوئی حیثیت نہیں، نصارہ کہتے ہیں یہودیوں کی کوئی حیثیت نہیں، حالانکہ دونوں کتاب پڑھتے ہیں۔ وہ تورات پڑھتے ہیں، یہ انجیل پڑھتے ہیں، اور تورات اور انجیل کا میسج ایک ہی ہے، ان میں کوئی فرق نہیں۔ تو اسی طرح وہ لوگ بھی یہ باتیں کرتے ہیں جن کو کسی قسم کا علم نہیں، اللہ قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا ان ساری باتوں میں جن میں یہ اختلافات پیدا کرتے ہیں۔ اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے اللہ کی مسجدوں میں لوگوں کو آنے سے روکا کہ اللہ کی مسجدوں میں اس کے نام کا ذکر کیا جائے، اور جو اللہ کی مسجدوں کو برباد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ سارے لوگ وہ ہیں کہ وہ ان کو کوئی اجازت نہیں کہ یہ خدا کی مسجدوں میں جائیں مگر ڈرے ڈرے سہمے سہمے۔ یہ اب آہستہ آہستہ جو ذکر آ رہا ہے، وہ ذکر آ رہا ہے کہ خانہ کعبہ کے اندر جو قریش تھے وہ مسلمانوں کو جانے کی اجازت نہیں دیتے، وہ ان کو وہاں عبادت کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خانہ کعبہ دنیا کا پہلا گھر ہے جس کو اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا، اور جو لوگ مسلمانوں کو قریش اس میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دے رہے، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے گا کہ اس بیان سے آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ اب اس بات کی طرف جا رہے ہیں کہ خانہ کعبہ کو تمہارا قبلہ بنا دیا گیا، کیونکہ پہلے حکم تھا کہ بیت المقدس کو قبلہ بنائیں مسلمان اور اس کی طرف ہی منہ کر کے نماز پڑھیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پتا تھا کہ ابھی تو اللہ تعالیٰ یہودیوں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے یہ حکم دے رہے ہیں، لیکن بالآخر خانہ کعبہ ہی میرا قبلہ بنے گا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا۔ تو جب آپ مکہ میں نماز پڑھتے تھے تو ایک ہی رخ میں دونوں مسجدیں آ جاتی تھی، مسجد حرام بھی اور مسجد اقصی بھی، دونوں ہی ایک رخ میں آ جاتی تھی۔ اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ چلے گئے تو مدینہ میں جب آپ مسجد اقصی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے تو خانہ کعبہ سامنے نہیں آتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کو بیان کیا کہ آپ بار بار آسمان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتے ہیں اللہ کب حکم دے گا کہ میں مسجد حرام کو قبلہ بنا لوں۔ تو پھر ایک دن آپ مسجد قبلتین میں مدینہ کے اندر قبلتین میں نماز پڑھا رہے تھے، تو نماز کے دوران ہی اللہ کا حکم آیا کہ اے محمد اب اپنا رخ خانہ کعبہ کی طرف کر، جس قبلے کو تم چاہتے تھے میں نے اسی قبلے کو تمہارا قبلہ بنا دیا، اب تم دنیا میں جہاں کہیں بھی جاؤ تم خانہ کعبہ ہی کو اپنا قبلہ بناؤ اور اس کی طرف منہ کرو۔ تو یہ اب ساری اس کی پیشمندی کی جا رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مشرق اور مغرب سارے اللہ کے لیے ہے، تم جہاں بھی چہرہ پاؤ چہرہ کرو، اللہ کی ہی وہ رخ ہے، اللہ ہی وہی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والے اور علم والے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، مشرکین مکہ کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، اللہ اس عیب سے پاک ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کی ضرورت پڑے، اللہ کی کوئی اولاد نہیں۔ اللہ کے لیے زمین و آسمان سب کی بادشاہت ہے، اور کائنات کا ذرہ ذرہ، درخت پھول پتے پہاڑ دریا سمندر چاند سورج ستارے، کائنات کی ہر چیز اللہ کے سامنے فرما برداری کرتی ہے۔ صرف انسان کی گردن میں اکڑ ہے، وہ نہیں جھکتا اللہ کے سامنے، لیکن کائنات کی باقی کل لہو قانتون، کائنات کی ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ کے سامنے فرما بردار ہے۔ اللہ ہی زمین و آسمانوں کو پیدا کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ اتنا پاورفل ہے، اللہ تعالیٰ کی اتنی پاور اور اتھارٹی ہے کہ جب وہ کسی چیز کا فیصلہ کرتا ہے تو بس اس کے لیے یہی کہنا کافی ہوتا ہے کن فیاکون، یہ کام ہو جا تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ کائنات کو ڈسکور کرنے کا اللہ ہمیں موقع دے،
آپ یہ جا کے دیکھیں کیا کیا کچھ اس کائنات میں اور ان آسمانوں میں ہے۔ کبھی کبھی جب ہم جاتے ہیں، ملک سے باہر جاتے ہیں، سمندروں کے کنارے بیٹھتے ہیں، تو اس طرح کے خوبصورت جانور، اتنے مزے کے ان کے کلرز، ان کی تخلیق عام حالات میں ہمیں نظر نہیں آتی شہری زندگی میں۔ لیکن ہم جب جاتے ہیں کسی جگہ گھومنے پھرنے کے لیے، جنگلوں میں، سمندروں میں، دریاؤں میں، وادیوں میں، تو اس طرح کے پرندے اور جانور نظر آتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھے ہوتے، اور جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ان کے حسن میں کھو جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اے پروردگار، کیا کیا کچھ تو نے بنایا۔ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ آج کل سیزن ہے مچھلی کا، ہمارے گھروں کے اندر تو خاص قسم کی مچھلیاں آتی ہیں، لیکن سمندر کے اندر آپ، دریا کے اندر، سمندر کے اندر آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے چھوٹی سے چھوٹی مچھلی کو لے کر جہاز سے بڑی بڑی مچھلیاں بنائی سمندر کے اندر۔ پوری کائنات کو جب ہم سوچتے ہیں، پوری کائنات کو جس کے ذریعے ہم اللہ کی طاقت اور پاور کا اندازہ کر سکیں، تو یقین کریں عقل حیران رہ جاتی، عقل حیران رہ جاتی۔ اب یہ جو ہمارا سورج ہے، جو گرمیوں میں اتنی تپش دیتا ہے کہ ہم اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہمارے جو سائنسدان ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سورج جیسے کروڑوں سورج اس کائنات کا مطلب ساتوں زمینوں ساتوں آسمانوں میں، ہمارے سامنے جو زمین ہے، جو کائنات ہے، وہ بہت چھوٹی سی ہے، بہت چھوٹی سی ہے۔ اس کے علاوہ ہم لوگ ابھی تک کچھ بھی ڈسکور نہیں کر سکے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے جیسے سورہ نور میں کہا کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کا دل ایمان سے بھر جاتا ہے۔ تو ایسے اللہ کے بندے جب دنیا میں جاتے ہیں کسی جگہ، خدا کی عظمت کی شان دیکھتے ہیں تو ان کا دل بھی ایمان سے بھر جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ زمین و آسمانوں کو پیدا کرنے والا ہے، جب وہ کسی معاملے کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے لیے بس اتنا ہی کہنا کافی ہوتا ہے کہ یہ ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے۔ اور وہ لوگ جن کو علم نہیں، وہ یہ کہتے ہیں اللہ محمد کے ذریعے کیوں بات کرتا ہے، اللہ تعالیٰ براہ راست ہم سے بات کرے، یا اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی معجزہ دکھائے۔ اسی طرح کی باتیں ان سے پہلے لوگوں نے بھی کہی، یعنی پہلی قومیں جو اپنے نبیوں کے ساتھ سرکشی کا رویہ اختیار کرتے تھے، انہوں نے بھی ایسی باتیں کہیں، اور ہم نے ایمان لانے والوں کے لیے جگہ جگہ اپنے احکامات کو واضح کر دیا۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم جہیم، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بالکل سچائی کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ قیامت والے دن آپ سے یہ سوال نہیں کرے گا کہ جہنم میں کیسے بنے، یہ دوزخ میں کیوں جا رہے ہیں، انہوں نے اچھے اعمال کیوں نہیں کیے۔ اے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ سے اس طرح کا کوئی سوال نہیں کرے گا، آپ کا کام صرف اللہ کے دین کو پہنچانا ہے، اور وہ بس آپ پہنچا دیجئے، لوگوں کی گمراہی یا اصلاح کا سوال اللہ آپ سے نہیں کرے۔ اور ان یہود و نصارہ تم سے ہرگز راضی نہیں ہوگے جب تک تم اسلام کا راستہ چھوڑ نہ دو، لہٰذا کہہ دو کہ اللہ کی ہدایت ہی اصل ہدایت ہے، اور جان لو کہ اگر تم اس کے علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ان کی خواہشات پر چلے تو اللہ کے مقابلے میں تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں ہوگا۔ تمہیں مطمئن رہنا چاہیے، وہ لوگ جنہیں ہم نے قرآن عطا کیا اور ان کا معاملہ یہ ہے کہ اس کی تلاوت کا حق ادا کر رہی ہیں، وہی اس ہدایت پر ایمان لائیں گے، اور جو اس کے منکر ہیں تو وہی اصل میں نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اے بنی اسرائیل کے لوگوں، یاد کرو میری اس نعمت کو جو میں نے تم پر کی، اور میں نے تمہیں سارے دنیا والوں پر فضیلت دی۔ تمام نبی تمہارے اندر آئے، بے شمار طاقتور بادشاہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر نازل کیے، اور ساری دنیا پر تم رول کرتے تھے۔ ڈرو اس دن سے جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ تم کہتے ہو ہمارے باپ دادا نبی تھے، مگر ان کے اعمال تمہارے کسی کام نہیں آئیں گے، انہوں نے جو کچھ کیا وہ ان کے لیے، تم جو کچھ کرو گے وہ تمہارے لیے، اس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ کسی سے
بھی اللہ تعالیٰ کوئی معاوضہ قبول نہیں کریں گے، کسی کے لیے شفاعت کام نہیں کرے گی، اور کسی ریفرنس سے کسی کی مدد نہیں کی جائے، نہ شفاعت کا کوئی تصور ہوگا، نہ معاوضے کا کوئی تصور ہوگا۔ ہر کوئی اپنے اپنے اعمال کے ساتھ اللہ کے حضور جائے گا۔ اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے ابراہیم کو آزمایا چند باتوں میں، چند آزمائشوں میں، تو وہ پورا اترا۔ ہم نے کہا اے ابراہیم، تیرے بہترین اعمال کی وجہ سے اب میں تجھے دنیا والوں کا امام بناؤں گا۔ یہ وہ بات ہے جس کا ریفرنس میں ہر روز دیتی ہوں کہ حضرت ابراہیم کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جو آزمائشیں ڈالی، انہوں نے اس آزمائش کے بارے میں کبھی سوال نہیں کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ بڑی مشکل آزمائش ہے، کوئی آسان کر دے۔ انہوں نے جب اللہ کی طرف سے، اور اس کی سب سے نمایاں بات یہ ہے کہ جب اللہ نے ان کو حکم دیا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کرو، انہوں نے سوال نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ اتنے بڑھاپے میں تو آپ نے اولاد دی ہے، اب اس کی قربانی بھی مانگ رہے ہیں، بلکہ انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا۔ انہوں نے صفا و مروہ کے درمیان صحیح کی چکر لگائے کہ دونوں میں کون سی بیسٹ جگہ ہے جہاں میں اپنے بیٹے کی قربانی کروں، کیونکہ قربانی پہلے دن سے ہی کسی اونچی جگہ پہ کی جاتی تھی۔ آپ نے دیکھا تھا حابیل اور قابیل کا ذکر بھی آئے گا بنی اس سورہ کے اندر، کہ وہ دونوں اپنی قربانیوں کو لے کر گئے پہاڑ کے اوپر، اور اللہ تعالیٰ نے جو حابیل ہے اس کی قربانی کو قبول کرنے کے لیے آسمان سے آگ کو بھیجا، اور قابیل کی جو قربانی تھی، جو پھل اور سبزیاں تھی، ان کو نظر انداز کیا۔ تو حضرت ابراہیم بھی بیسٹ جگہ کو پانے کے لیے ان کے درمیان انہوں نے بھاگ دوڑ کی، اور پھر انہوں نے مروا پہاڑی کو چنا اپنے بیٹے اسماعیل کی قربانی کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اے ابراہیم تجھے دنیا والوں کا امام بنانے والا ہوں۔ تو ابراہیم نے کہا اے اللہ، میری اولاد کے بارے میں تیرا کیا وعدہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو تیری اولاد میں ظالم ہوں گے ان کے بارے میں میرا کوئی وعدہ نہیں۔ تیری اولاد میں جو ظالم لوگ ہوں گے، اب یہ جیسے بنی اسرائیل کے لوگ ظلم کر رہے ہیں دنیا والوں پر، ان کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہوگا۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے بنایا خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے ایک عبادت کی جگہ اور امن کی جگہ ہم نے بنایا، اور ہم نے کہا کہ مقام ابراہیم پر نماز پڑھو، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب ابراہیم کی شریعت دنیا میں رہے گی، اس کی اولاد میں رہے گی۔ اور ہم نے لوگوں کو حکم دیا کہ خانہ کعبہ کے اندر جو ہے تم عبادت کرو، اور ابراہیم نے جو خانہ کعبہ کو بنایا ہے اس کو نماز کی جگہ بناؤ۔ ہم نے وعدہ لیا ابراہیم اسماعیل سے کہ تم دونوں پاک رکھنا میرے گھر کو طواف کرنے والے، اعتکاف کرنے والے، رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے۔ پاک رکھنا سے مراد ہے کہ یہاں پر کبھی بھی شرک کو پنپنے نہ دینا، اللہ کے اس گھر کے اندر کبھی شرک کو فروغ نہ دینے جانا، اس کو شرک سے پاک رکھنا، طواف کرنے والوں، اعتکاف کرنے والوں، رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے۔ تو آپ یہ دیکھیے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ۔ اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب ابراہیم نے اللہ سے کہا اے پروردگار اس شہر مکہ کو امن کی جگہ بنا، اور ان کے رہنے والوں کو پھلوں کی روزی دے، ہر اس شخص کو اے پروردگار جو تجھ پر ایمان لے کر آئے گا اور جو آخرت پر ایمان لے کر آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو جو میری نافرمانی کرے گا، میرا کفر کرے گا، رزق تو میں اس کو بھی دوں گا دنیا کے اندر۔ دنیا کے اندر رزق میں ہر سرکش، نافرمان اور اپنے فرمان برداری کرنے والے سارے لوگوں کو دوں گا، لیکن جن لوگوں نے کفر کیا قیامت کے دن ان کو میں سزا دوں گا اور ان کو میں گھسیٹوں گا اپنے دردناک عذاب کی طرف، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے، بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم خانہ کعبہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور اسماعیل بھی ان کے ساتھ اس گھر کو تعمیر کر رہے تھے، تو وہ دعا کر رہے تھے ربنا تقبل منا، یا اللہ ہماری اس کوشش کو قبول فرما، بے شک ہے پروردگار تو سننے والا جاننے والا ہے۔ انہوں نے دعا کی ہے پروردگار ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا۔ مسلمینہ جو ہے وہ تسنیہ کا صیغہ ہے، تسنیہ کا مطلب ہوتا ہے دو کے لیے،
ومن ذریاتنا، اور ہماری اولاد کو بھی اپنا فرما بردار بنا لے. اور اے پروردگار ہمیں حج کے طریقے بتا، ہمیں اپنی عبادت کے طریقے دکھا کہ کس طریقے سے ہم تیری عبادت کریں اور تیرا حج کریں. اور اے پروردگار تو ہماری توبہ کو قبول فرما. اے پروردگار تو انتہائی توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. اے پروردگار تو اسماعیل کی اولاد کے اندر ایک رسول پیدا کر جو ان کو تیری آیتیں پڑھ کر سنائے، تجھے لوگوں کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور لوگوں کو شرک سے پاک کرے. اے پروردگار تو بہت ہی غلبہ رکھنے والا ہے، لیکن تو کبھی کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں کرتا. تیرا ہر جو حکم ہے وہ حکمت پر مبنی ہے. اور ابراہیم کے دین سے جو انحراف کرے گا وہی اپنے آپ کو وہ انتہائی بے وقوف ہے. اور ہم نے ابراہیم کو چن لیا، دنیا کے اندر بھی وہ معزز ہے، بڑا مقام ہے، اور آخرت میں بھی ابراہیم اللہ کے بہترین لوگوں میں سے ہوگا. جب ابراہیم کو اس کے رب نے کہا میرے سامنے جھک جاؤ، تو ابراہیم نے کہا اے میرے رب، ساری دنیا کے رب، میں تو پہلے ہی تیرے سامنے جھکا ہوا ہوں، اور تیرے سوا کوئی بھی جو ہے وہ عبادت کے لائق نہیں. ہم نے جی 131 تک پڑھ لیا. آ چکے جمعہ بھی ہے، تو اس لیے ہم اپنی کلاس کو بند کرتے ہیں. جن لوگوں نے جمعے کے لیے جانا ہے وہ بے شک چلے جائیں، اور جو کوئی سوال کرنا چاہتا ہے وہ رک جائیں، اور پھر بعد میں ہم دعا کریں گے. جی کوئی جی سوال اپا، اگر السلام علیکم. میں نے یہ سوال